बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो शेर खुदा ने फरमाया, दो लोग कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। नाजरीन, हर शख्स के दिल में फितरी ख्वाहिश पाई जाती है कि वो एक कामयाब इंसान की हैसियत से जिंदगी गुजारे। वो जो भी मंसूबे बनाए वो पूरे हों, जिन चीजों की तमन्ना करे वो उसे हासिल हों, और जिस मंजिल तक पहुंचने का इरादा करे बिला रोक टोक वहां तक पहुंच जाए। अगर वो अपनी मंजिल मकसूद तक रसाई हासिल कर लेता है और अपने गोहरे मकसूद को पा लेता है तो खुद को कामयाब और खुशकिस्मत इंसान समझता है। और अगर इसके ख्वाब अधूरे रह जाते हैं और इसकी तमन्नाएं पूरी नहीं हो पाती तो वो खुद को नाकाम इंसान बावर करता है और अपनी बदकिस्मती पर आंसू बहाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाजा है। ऐसा कोई भी इल्म नहीं जो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास नहीं था। यही वजह है कि सदियों से लोगों ने इस इल्म से रोशनी हासिल की है और क़यामत तक करते रहेंगे। नाज़रीन, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी से ऐसे बहुत से वाक़यात मिलते हैं जिनकी वजह से लोगों की जिंदगियां बदल गई हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु शेर खुदा जब मिंबर रसूल पर बैठते थे तो मुसलमानों से कहते कि पूछो मुझसे क्या पूछते हो, मुझसे क्या सवाल करते हो। ये आलम था हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक ऐसा ही वाकया बताने वाले हैं जिससे हमें पता चलता है इस दुनिया में दो लोग ऐसे हैं जो कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद नबवी की तरफ जा रहे थे कि आपने अपनी मुबारक आंखों से देखा कि एक शख्स अपने बाप से तल्ख लहजे में बात कर रहा था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु इस शख्स के करीब गए और इस शख्स से मुखातब होकर फरमाने लगे, ऐ बंदा खुदा, याद रखना अगर तुम चाहते हो कि कायनात की हर खुशी तुम्हारे कदमों में हो तो तुम दो लोगों का बहुत ख्याल रखना। ये सुनकर उस शख्स ने कहा कि या अली, वो दो लोग कौन हैं? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, पहला वो इंसान जिसने तुम्हारी जीत के लिए अपनी जिंदगी में बहुत कुछ हारा हो, यानी कि तुम्हारा बाप, और दूसरा वो इंसान जिसने तुम्हारी हार को भी हमेशा जीत कहा, यानी कि तुम्हारी माँ। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो इंसान इन दो लोगों का एहतराम नहीं करता है, इनकी खिदमत नहीं करता, फिर चाहे वो इंसान जितनी भी नेकियां कर ले, लेकिन ऐसा इंसान ना तो इस दुनिया में कामयाब हो सकेगा और ना ही आखिरत में। तो नाजरीन, अगर आप दोनों जहां में कामयाबी चाहते हो तो अपने माँ बाप के फरमा बरदार बन जाओ, इनकी खिदमत करो, इनकी देखभाल करो, इंशाअल्लाह कामयाब हो जाओगे, वरना सब कुछ पाकर भी बर्बाद हो जाओगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपनी इबादत और बंदगी के मुतसल बाद इंसान को वालिदैन के लिए हुस्ने सलूक का हुक्म दिया है। इसकी वजह यह है कि हर चीज का खालिक व मालिक तो रब्बे कायनात है, जिसने जमीन बनाई, हवा, पानी, सूरज, चांद, सितारे वगैरह पैदा किए, आसमान से बारिश बरसाई और फिर इंसान की सारी जरूरियात जिंदगी जमीन से वाबस्ता कर दी और इंसान की पैदाइश और परवरिश का ज़ाहिरी सबब इसके वालिदैन को बनाया। माँ रातों को जाग कर बच्चे के आराम के लिए अपना आराम कुर्बान करती है और बाप अपने बेटे और उसकी माँ के अखराजात पूरे करने के लिए दिन भर मेहनत और मजदूरी करता है। अगर अल्लाह ताला ने वालिदैन के दिल में उनकी औलाद के लिए बेपनाह मोहब्बत और इसार का जज्बा ना रखा होता तो यकीनन बच्चे की सही माने में परवरिश और तरबियत ना हो पाती। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में कई मुकामात पर वालिदैन से अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया है। चुनाचे इरशादे रब्बानी होता है कि तर्जुमा, और अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ और वालिदैन से अच्छा सलूक करो। इस आयत में अल्लाह ताला ने सबसे पहले अपना हक जिक्र फरमाया और वो ये है कि सिर्फ उसी की इबादत करना और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। के बाद वालिदैन का हक जिक्र फरमाया तो उनसे अच्छा बर्ताव करना।
پھر اس کے بعد رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں اور پڑوسیوں وغیرہ کا حق ذکر فرمایا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حق کے بعد سب سے پہلا حق والدین کا ہے، یعنی حقوق العباد میں سب سے مقدم حق والدین ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں میں میرے حسن سلوک کا مستحق کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے کہا پھر کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے پھر کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے کہا پھر یا رسول اللہ چوتھی بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے حسن سلوک کا مستحق تمہارا باپ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بد نصیب قرار دیا جو والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پا کر بھی جنت میں داخل نہ ہو سکے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی ناک خاک میں ملے، اس شخص کی ناک خاک میں ملے، اس شخص کی ناک خاک میں ملے۔ 3 مرتبہ فرمایا۔ پوچھا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس کی ناک خاک میں ملے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ماں باپ دونوں کو یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو بحالت بڑھاپا پایا اور پھر جنت میں داخل نہ ہو سکا، یعنی ان کی خدمت کر کے یا انہیں راضی کر کے جنت کا حقدار نہ بن سکا۔ ناظرین، دوسرا وہ شخص جو ہمیشہ دل میں بغض اور حسد رکھتا ہو، وہ شخص بھی زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ حاسد وہ ہے جو دوسروں کی نعمتوں پر جلنے والا ہو، وہ یہ نہ برداشت کر سکے کہ اللہ نے کسی کو مال، علم، دین، حسن و دیگر نعمتوں سے نوازا ہے۔ بسا اوقات یہ کیفیت دل تک رہتی ہے اور بعض اوقات بڑھتے بڑھتے اس مقام تک آ پہنچتی ہے کہ حسد کرنے والا مسحود جس سے حسد کیا جائے کے خلاف کچھ عملی قدم اٹھانے پر آ جاتا ہے۔ اس کی کیفیات کا اظہار کبھی اس کی باتوں سے ہوتا ہے اور کبھی اس کا عمل اندرونی جذبات و احساسات کی عکاسی کرتا ہے۔ حسد کی کیفیت جب تک حاسد کے دل و دماغ تک محدود رہے مقصود کے لیے خطرے کا باعث نہیں بنتی، بلکہ وہ سراسر حاسد کے لیے ہی وبال جان بنا رہتا ہے اور یوں وہ اپنی ذات کا خود ہی بڑا دشمن بن بیٹھتا ہے۔ لیکن جب وہ اپنی جلن کو کھلم کھلا ظاہر کرنے لگے تو یہی وہ مقام ہے جس سے پناہ مانگنے کے لیے خالق ارض و سما نے ہمیں یہ دعا سکھائی ہے، میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرنے لگے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی یہ پیش گوئی فرما دی تھی کہ یہ امت حسد اور بغض کی بیماریوں میں مبتلا ہوگی۔ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں گزشتہ اقوام کی بیماریاں داخل ہوں گی جن میں سے حسد اور بغض بھی ہے، اور یہ مونڈ دینے والی ہوں گی، یہ بال نہیں بلکہ دین کا صفایا کر دینے والی ہیں۔ اس ذات اقدس کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تم اس وقت تک جنت میں نہیں جا پاؤ گے جب تک کہ مومن نہ بن جاؤ، اور اس وقت تک مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ ایک دوسرے سے محبت نہ کرو۔ کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں؟ اگر تم اسے کرو تو آپس میں محبت پیدا ہوگی، وہ یہ کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو سلام کیا کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حسد کی تباہ کاریوں کی طرف متوجہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا جیسا کہ 2 بھوکے بھیڑیے بکریوں کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکتے جس قدر مال کی رس، اور حسد مسلمان کے دین کو برباد کرنے والا ہے، اور حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کی خصوصی وصیت فرمائی۔ اللہ پاک ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل علمی وظائف کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور پریس کیجئے گا تاکہ آپ تک پہنچ سکے علمی وظائف کی معلومات سے بھری ویڈیو اور ان کا نوٹیفیکیشن۔ السلام علیکم۔